बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर। नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक बात करेंगे। दो पार्ट्स में मैंने आपको बताया था कि कॉल डाटा किसका क्या है, कौन कहां पे था, और आज हम बात करेंगे क्योंकि बहुत सारे लोगों के सवालात भी आए थे कि थेरेपी वर्क के दलीप कुमार और जो वामिक रियाज हैं इसका कॉल डाटा क्या कहता है, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा मैं आपको बताऊँगा कि 5 जो थेरेपी वर्क के लोग थे उनके मोबाइल क्या वाकई ही बंद रहे, कितना टाइम बंद रहे और क्या सिचुएशन है, एक्चुअल जो कॉल रिकॉर्ड क्या कहता है वो आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा जो मुलाजमीन है, जो चौकीदार है या माली है या असमत आदम जी की कुछ कॉल्स हैं उससे मुतल्लिक बात करेंगे। और तीसरे और आखिरी पॉइंट पे कुछ सवालात लोगों ने छोड़े हैं उन पे बात करूँगा। अगर कोई भी सवाल हो आपका किसी किस्म का कॉल रिकॉर्ड्स के हवाले से या नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से, आप मेरे कॉमेंट में जाकर वो सवाल कर सकते हैं, मैं अपनी वीडियो में या वहीं पर उसका जवाब दे दूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो वामिक रियाज हैं इसकी कॉल डाटा क्या कहता है। अच्छा, एक दो चीज़ें लोगों ने पूछी हैं कि जो असमत आदम जी हैं उसका जो उसकी मुख्तलिफ जो सिक्योरिटी के इदारे हैं उनसे बात होती रही है, तो उनका कॉल रिकॉर्ड क्या है, तो वो कुछ अननोन नंबर्स हैं, उनका पता नहीं कि किसका नंबर है, इसलिए मैं नहीं बता सकता। ये वो नंबर्स आपको बताए गए थे कि जिनका मालूम था और जो चालान रिपोर्ट है उसमें मौजूद है। अच्छा, वामिक रियाज जो थेरेपी वर्क का है बंदा, उसके जो कॉल रिकॉर्ड ये कहता है कि 7:09 पर दलीप कुमार की कॉल जो है वो वामिक रियाज को आई 7:09 20 जुलाई को शाम पे, जिस वक्त ये वकूआ करीब जो है उसका टाइम है। अच्छा, उसके बाद ये आ रहा है कि 8:50 पर वामिक रियाज ने ताहिर ज़हूर को कॉल की, एक मिनट की कॉल थी। इसी तरह 9:28 पे वामिक की ताहिर ज़हूर को कॉल आई 1 मिनट की। 9:33 पर वामिक की दलीप कुमार को कॉल थी और 9:44 पे दलीप की वामिक को कॉल थी। अच्छा, ये थोड़ा सा मैं डाटा आपको बता के फिर उसके बाद बताऊंगा एक्चुअली कि कितने टाइम पे नंबर बंद रहे हैं। तो यहाँ पे भी 7, 9 और 8:50 इसके दरमियान का एरिया अभी खाली है, तो आपको बताता हूँ कि क्या इस दौरान किसी और अननोन नंबर पे कॉल तो नहीं हुई। अच्छा, ये तो वामिक रियाज का हो गया। अगर दलीप कुमार की कॉल डाटा की बात की जाए तो दलीप कुमार जो है वो भी उस दिन वकूआ में पहुंचा था, तो उसने 7:14 पर ताहिर ज़हूर की कॉल आई दलीप कुमार को। 7:12 पे ज़ाकिर जाफ़र की ताहिर ज़हूर से बात हुई थी और उसके बाद जो ताहिर ज़हूर है उसकी दलीप कुमार से 7:14 पे बात होती है। अच्छा, दलीप कुमार ने ताहिर ज़हूर को कॉल की 7:42 पर। 7:42 पर ये बहुत ही क्रूशल टाइम है, ये वो टाइम है शायद जिस टाइम पे मर्डर हुआ है या इससे पहले या इससे चंद मिनट के बाद। अच्छा, आगे चलकर ताहिर ज़हूर की कॉल हुई दलीप कुमार को 7:49 पर, 1 मिनट की कॉल थी। और उसके बाद दलीप कुमार ने ताहिर ज़हूर को कॉल की 8:02 पर। उसके बाद दलीप कुमार ने ताहिर ज़हूर को कॉल की 8:12 पर। उसके बाद ताहिर ज़हूर की कॉल दलीप कुमार को थी 8:14, 8:17 और 8:18, 3 कॉल्स थी 1-1 मिनट की। फिर 2 कॉल्स दलीप कुमार ने ताहिर ज़हूर को की 8:24 और 9 बजे। इसके अलावा दलीप कुमार की जो ताहिर ज़हूर को कॉल आई 9:27 पर, 1 मिनट की कॉल थी। तो ये आप ये कह सकते हैं कि 7 से 9:30 बजे के दरमियान इनका मुस्तकिल रब्ता रहा है, लेकिन मोबाइल कितना टाइम जो है वो उसका ड्यूरेशन दे रहा है कि जहाँ पे बंद रहा है वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम वामिक रियाज की बात करते हैं। अच्छा, वामिक रियाज के नंबर पे 7, फिर 7, 9 और उसके बाद 7:22 मुख्तलिफ नंबर्स हैं जिसमें जो कॉल्स जो है वो कॉल डाटा पे मौजूद हैं। 7:25 पर एक कॉल है, 1 मिनट की कॉल है, लेकिन 7:26 से लेकर 8:45 के दरमियान मोबाइल एक्टिव शो नहीं हो रहा। दूसरे लफ्ज़ों में हम ये कह सकते हैं कि कोई कॉल, कोई मैसेज जो कॉल डाटा में मौजूद नहीं है। 7:26 से लेकर 8:45 पर वामिक रियाज का मोबाइल जो है वो एक्टिव शो नहीं हो रहा। अच्छा, बात करें दलीप कुमार की, दूसरा जो थेरेपी वर्क का बंदा है। 7:14 पर ताहिर ज़हूर की कॉल आई। उसके बाद 7:42 पर दलीप कुमार ने ताहिर ज़हूर को कॉल की। अब जो 7:14 से लेकर 7:42 तक का जो टाइम है ये 28 मिनट बनते हैं। इस 28 मिनट में या ना मैसेज आया, ना इनकमिंग ना आउट गोइंग कॉल जो है वो मौजूद है, मतलब कॉल डाटा में कोई एक्टिविटी जो है वो यहाँ पे मौजूद नहीं है। तो इससे बज़ाहिर ये लगता है कि कोई जो कॉल है या ऐसी चीज़ जो है वो नहीं थी। तो इस यहाँ भी बड़ा क्रूशल मैं आपको बता दूं कि 7:42 से पहले हो सकता है, क्योंकि 7:42 के बाद दलीप कुमार का मोबाइल एक्टिव हो गया, तो इट मीन कि इस दौरान जो है वो ये मर्डर हो सकता है, हुआ हो। अच्छा, तीसरा बंदा है अमजद।
امجد کا موبائل ریکارڈ بتاتا ہے 20 جولائی شام کی میں بات کر رہا ہوں 6:53 پر اس کو ایک میسج جو ہے ریسیو ہوا ہے، وہ 3737 کا ہے، وہ جو اس کا ہوتا ہے ایزی پیسہ وغیرہ کا. تو اس کے بعد 9:04 پر اس نے جو ہے وہ دلیپ کمار کی اسے کال آئی ہے. مطلب 6:53 سے 9:04 کے درمیان اس کے موبائل پہ کال ڈیٹا میں کچھ نہیں ہے امجد کے. اچھا، جو چوتھا بندہ ہے سمر عباس، اس 7:27 سے لے کر 8:06 تک اس کا موبائل خاموش ہے، اس کے موبائل پہ کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہے 7:27 سے لے کر 8:06 تک. اچھا، عبدالحق جو ہے تھراپی ورک کا جو ملازم ہے، 4:43 سے لے کر 4:43 سے لے کر 9:08 تک اس کا موبائل جو ہے وہ خاموش ہے، اس پہ کوئی ایکٹیویٹی ہمیں نظر نہیں آتی. تو یہ تھراپی ورک کے 5 لوگوں کا، جس کے حوالے سے بہت زیادہ لوگوں نے پوچھا تھا کہ ان کی ایکٹیویٹی، ان کے موبائل کی ایکٹیویٹی جو ہے وہ تھی، جو آپ کو جو ہے وہ اس حوالے سے بتانا بہت ضروری تھا. بہت سارے سوالات جو ہے وہ لوگوں کے آ رہے تھے. عصمت آدم جی کے موبائلز کے حوالے سے بھی لوگوں نے پوچھا کہ ان کے چوکیدار یا ان خانسامہ سے کوئی بات ہوئی. تو عصمت آدم جی کو میں نے مزید ان ڈیپتھ جا کر دیکھا ہے، تو ان کی عصمت آدم جی کی جو ہے وہ چوکیدار افتخار کے ساتھ 6:41 پر 56 سیکنڈ کی کال ہوئی تھی، اور عصمت آدم جی کی چوکیدار افتخار کے ساتھ 6:46 پر بھی بات ہوئی تھی 72 سیکنڈز کی. اس کے بعد 8:16 اور 8:20 پر عصمت آدم جی اور طاہر ظہور کی آپس میں کنورسیشن جو ہے وہ چلتی رہی ہے. اچھا، یہاں پہ ایک اور میں بات بتا دوں کہ نور مقدم جو ہے مقتولہ ہیں، ان کی لوکیشن 9:06 وہ نیول انکریج جہاں پہ ان کی رہائش ہے وہ آ رہی ہے. اچھا، 18 جولائی کی یہ لوکیشن ہے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ 18 جولائی 19 جولائی اور 20 جولائی اٹ مین کہ یہ 2 دن بنتے ہیں، عمومی طور پر 3 دن کہا جا رہا تھا. تو اگر یہ نیول انکریج کی ان کی لوکیشن آ رہی ہے تو اٹ مین کہ وہ اس وقت گھر پہ تھیں، اور وہاں سے جو انہوں نے آگے جو ہے وہ ٹریول کیا، اور اس کے بعد مستقل ان کی F7 کی لوکیشن آتی رہی ہے. اچھا، جو افتخار ہے اس کو افتخار کو ذاکر کی کال تھی، جو افتخار چوکیدار ہے، 7:16 7:30 7:45 اور 8:25 پر 4 کالز تھیں. اس کے علاوہ جمیل جو ہے اس کو افتخار کی کال آئی، جو چوکیدار کو خانسامے کی کال، یہ 6:56 اور عصمت کی جمیل سے بات ہوئی 8:35 جو ہے وہ اس سے بات ہوئی ہے. اور اس کے بعد یہ جو معاملہ جو ہے وہ آگے بڑھا ہے. اور مالی کی بھی اسی طرح جمیل کے ساتھ 3 7:54 پر 8:20 اور 10:10 پہ یہ بات ہوئی ہے. اچھا، اب سوالات پہ آ جاؤں. ایک سوال یہ ہے کہ جتنی بھی کالز ہیں اس کا جو ٹیکسٹ اگر آپ کہیں یا کیا بات ہوئی، کیا بولا ہے اس نے، اے نے کیا بولا اور بی نے کیا جواب دیا، بی نے کیا بولا اے نے کیا جواب دیا، یہ سارا ٹیکسٹ کدھر ہے؟ تو یہ کہیں پہ نہیں ہے. یہ اگر کورٹ آرڈر کرے تو کورٹ منگوا سکتی ہے، لیکن فی الحال اس کا کچھ پتہ نہیں کس نے کیا بات کی ہے. اچھا، اس کے علاوہ یہ بھی سوال پوچھا گیا کہ جو چھلانگ لگائی تو چوکیدار جو ہے وہ مالی اس نے کال کی تھی. کالز کا میں نے آپ کو ڈیٹا بتا دیا. اب چھلانگ کس وقت لگائی تھی یہ ایگزیکٹ جو ہے ٹائم جو ہے وہ موجود نہیں ہے کہ کس وقت تھی. اے ایم اور پی ایم کا کہا گیا تھا کہ شام کا اور صبح کا وقت. میں نے کوشش کی تھی کہ ہر ٹائم کے ساتھ شام اگر بولا ہے تو وہ پی ایم ہے، اگر صبح بولا ہے تو وہ اس میں جو ہے وہ اے ایم آپ کنسیڈر کریں گے. تو یہ ناظرین آج کی مزید ڈیولپمنٹ تھی جو چالان رپورٹ سے ہمارے سامنے تھی، اور خاص طور پر تھراپی ورک کے حوالے سے بہت سارے سوالات تھے، وہ میں نے آپ کے سامنے اس کے جوابات بھی رکھ دیے اور ڈیٹیلز بھی رکھ دی. اس کے علاوہ اور بھی کوئی کوسچن ہو تو آپ ضرور سوال چھوڑیں، اس کا جواب وہیں پہ یا کسی ویڈیو میں آپ کو دے دوں گا. اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.